अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू पाकिस्तान अदबी फोरम। फातेह उंदलस तारक बिन ज़ियाद तारीख के आईने में एपिसोड 6। हज़रत तारक बिन ज़ियाद रहमतुल्लाह ताला अलैह की भी पूरी ज़िंदगी जिहाद फ़ी सबिलिल्लाह में गुजरी। इसी मुनासबत से कुछ आयात करीमा और अहादीस शरीफा बयान की जाती हैं। अल्लाह तबारक व तआला कुरान मजीद फुरकान हमीद में इरशाद फरमाता है, और ईमान वाले तो वही हैं जो अल्लाह और उसके रसूल पर ईमान लाए, फिर शक ना किया और अपनी जान और माल से अल्लाह की राह में जिहाद किया, वही लोग सच्चे हैं। अल्लाह तबारक व तआला ने जिहाद करने वालों को जन्नत की खुशखबरी सुनाते हुए कुरान मजीद फुरकान हमीद में इरशाद फरमाया, बेशक अल्लाह ने मुसलमानों से उनके माल और जान खरीद लिए हैं, इस बदले पर कि उनके लिए जन्नत है, अल्लाह की राह में लड़ें तो मारें और मरें। इसके ज़िम्मा करम पर सच्चा वादा तौरात और इंजील और कुरान में। एक और मुकाम पर जिहाद के मामले में उबारते हुए अल्लाह तबारक व तआला जलालहू ने इरशाद फरमाया, ए ईमान वालो, क्या मैं बता दूं वो तिजारत जो तुम्हें दर्दनाक अजाब से बचा ले। ईमान रखो अल्लाह और उसके रसूल पर और अल्लाह की राह में अपने माल और जान से जिहाद करो, यह तुम्हारे लिए बेहतर है अगर तुम जानो। वो यानी अल्लाह तुम्हारे गुनाह बख्श देगा और तुम्हें बागों में ले जाएगा जिनके नीचे नहरें रवां और पाकीज़ा महलों में जो बसने के बागों में हैं, यही बड़ी कामयाबी है। हज़रत नुमान बिन बशीर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं कि मैं रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मिंबर के करीब बैठा था कि एक आदमी ने कहा, मुझे इस्लाम के बाद हाजियों को पानी पिलाने के अलावा किसी अमल के करने की परवाह नहीं। दूसरे ने कहा, मुझे इस्लाम के बाद मस्जिद हराम को आबाद करने के सिवा किसी अमल के करने की परवाह नहीं। एक और आदमी ने कहा, जिहाद इन दोनों कामों से ज़्यादा अफजल है। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने इरशाद फरमाया, मेंबर रसूल के पास अपनी आवाज़ें बुलंद ना करो। ये जुमा का दिन था। जब जुमा की नमाज हो चुकी तो मैं यानी नुमान बिन बशीर ने हाजिर होकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इस बात के मुतल्लिक़ पूछा जिसमें वो इख्तिलाफ कर रहे थे। तो अल्लाह ताला जल्ला जलालहू ने ये आयत करीमा नाज़िल फरमाई, क्या तुमने हाजियों की सबील और मस्जिद हराम की खिदमत इसके बराबर ठहरा ली? जो अल्लाह और क़यामत पर ईमान लाया और अल्लाह की राह में जिहाद किया, वो अल्लाह के नज़दीक बराबर नहीं और अल्लाह ज़ालिमों को राह नहीं देता। हज़रत अब्दुल्ला बिन सलाम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि हम चंद सहाबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम अजमाइन बैठे हुए थे और हमने कहा, काश हमें सबसे अफजल और अल्लाह ताला के महबूब अमल का इल्म हो जाए और हम इसे करते रहें। तो अल्लाह ताला ने ये आयतें नाज़िल फरमाई, अल्लाह की पाकी बोलता है, जो कुछ आसमानों में है और जो कुछ ज़मीन में है, और वही इज़्ज़त व हिकमत वाला है। ए ईमान वालो, क्यों कहते हो वो जो नहीं करते? कैसी सख्त नापसंद है अल्लाह को वो बात कि वो कहो जो ना करो। बेशक अल्लाह दोस्त रखता है उन्हें जो उसकी राह में लड़ते हैं, परा यानी सफ़ें बांध कर, गोया वो इमारत हैं रांगा पिलाई यानी मजबूत। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मरवी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि एक सहाबी का गुजर एक ऐसी वादी से हुआ जिसमें शीरीं और मीठे पानी का चश्मा था। तो उन्होंने कहा, काश मैं लोगों से अलहदगी इख्तियार करके इस वादी में इबादत करता रहूं, लेकिन हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इजाज़त के बगैर मैं ये काम हरगिज़ नहीं करूँगा। फिर हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने अपनी ख्वाहिश का इजहार किया तो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐसा ना करना, क्योंकि किसी आदमी का राह खुदा यानी जिहाद में खड़ा होना घर में 70 साल की इबादत से अफजल है। क्या तुम ये बात पसंद करते हो कि अल्लाह तुम्हें बख्श दे और जन्नत में दाखिल फरमा दे? तो अल्लाह की राह में जिहाद करो। जिसने ऊँटनी का दूध धोने की मिकदार राह खुदा में जिहाद किया तो उसके लिए जन्नत वाजिब है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो बंदा अल्लाह ताला जल्ला जलालहू के रब होने, इस्लाम के दीन होने और मोहम्मद के रसूल होने पर राज़ी हो गया तो उसके लिए जन्नत वाजिब है। हज़रत अबू सईद खदरी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ये सुनकर हैरान हुए और अर्ज़ किया,
یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پھر بیان فرمائیں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پھر دہرا دیا۔ پھر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ایک اور عمل بھی ہے جس کے ذریعے اللہ تعالیٰ اس عمل کے کرنے والے کے 100 درجات بلند فرمائے گا اور ہر درجے کے مابین زمین و آسمان کے برابر مسافت ہوگی۔ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہ کون سا عمل ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا وہ جہاد فی سبیل اللہ ہے۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا یا رسول اللہ کاموں میں سب سے افضل کام کون سا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا وقت پر نماز پڑھنا۔ میں نے عرض کیا اس کے بعد کون سا افضل ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ماں باپ سے نیک سلوک کرنا۔ میں نے پوچھا پھر کون سا کام افضل ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ کی راہ میں جہاد کرنا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ایک دن ایک شخص حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس حاضر ہوا اور اس نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مجھ کو ایسا کام بتائیں جو ثواب میں جہاد کے برابر ہو۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا میں ایسا کوئی کام نہیں پاتا۔ پھر فرمایا کیا تو یہ کر سکتا ہے کہ جب مجاہد جہاد کے لیے نکلے تو تو مسجد میں جائے برابر نماز پڑھتا رہے ذرا دم نہ لے برابر روزے رکھے افطار نہ کرے؟ اس سوال کرنے والے نے عرض کیا بھلا ایسا کون کر سکتا ہے؟ یعنی ایسا کرنے کی کوئی بھی طاقت نہیں رکھتا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا مجاہد کا گھوڑا جو رسی میں بندھا ہوا زغن مارتا ہے تو مجاہد کے لیے نیکیاں لکھی جاتی ہیں۔ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا گیا کون سا آدمی سب لوگوں سے افضل ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا وہ مسلمان جو اللہ کی راہ میں جان اور مال سے جہاد کرے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے وہ فرماتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرما رہے تھے جو اللہ کی راہ میں جہاد کرتا ہے اور اللہ جانتا ہے اسے جو اس کی راہ میں جہاد کرتا ہے اس مجاہد کی مثال ایسی ہے جیسے کوئی دن کو روزہ رکھے رات کو نماز پڑھے۔ اللہ نے مجاہد فی سبیل اللہ کے لیے ذمہ لیا ہے کہ اگر اسے موت عطا کرے گا تو حساب و کتاب کے بغیر جنت میں داخل فرمائے گا ورنہ سلامتی کے ساتھ ثواب دے کر اور مال دلا کر اس کے گھر لوٹائے گا۔ حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو مسلمان اللہ کے راستے میں ایک گھڑی بھر بھی جہاد کرے گا تو وہ جنت کا مستحق ہے۔ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کسی شخص نے سوال کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کون سا شخص زیادہ بہتر ہے؟ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا جو شخص اپنے مال و جان کے ساتھ اللہ کی راہ میں جہاد کرتا ہے۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا جہاد فی سبیل اللہ کرنے والا اللہ کا مہمان ہے اس کی ہر دعا قبول کی جاتی ہے۔ حضرت عبد الرحمن بن جبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو پاؤں خدا کے راستے جہاد میں گرد آلود ہوئے تو ان کو جہنم کی آگ چھو بھی نہ سکے گی۔ حضرت ابو امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا جس کا چہرہ اللہ کی راہ یعنی جہاد میں گرد آلود ہو تو اللہ تعالیٰ اسے جہنم کی آگ سے بے خوف آزاد اور بری کر دے گا۔ حضرت فضالہ بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو شخص اللہ اور اس کے رسولوں پر ایمان لایا اور اس نے خدا کی راہ میں جہاد کیا تو میں اس کو ایک مکان جنت کے نیچے کے حصے میں ایک مکان وسط جنت میں اور ایک مکان جنت کے اعلیٰ درجوں میں دلانے کا ضامن ہوں۔ حضرت سیرہ بن خاقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا شیطان انسان کو جہاد کرنے سے روکتا ہے اور کہتا ہے اگر تو جہاد میں گیا اور مارا گیا تو تیری جان ناحق جائے گی
माल और दौलत तकसीम होकर दूसरों के हिस्से में चला जाएगा और तेरी बीवी भी किसी और शख्स से निकाह कर लेगी। जो शख्स शैतान के इस बहकावे में नहीं आता और अल्लाह की राह में जिहाद करता है तो अल्लाह ताला जल्ला जलालहू उस शख्स को जन्नत में दाखिल करने का ज़ामिन है। वो शख्स ख्वाह किसी तरह मरे, अगरचे पानी में गर्क होकर उसकी मौत वाक़ई हो या घोड़े से गिर कर या फिर अपने बिस्तर पर ही मरे, हर हालत में जन्नत का मुस्तहिक। हज़रत अक़बा बिन आमिर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, एक तीर की वजह से 3 आदमी जन्नत में जाएंगे। एक तो वो जिसने सवाब की नीयत से तीर बनाया, दूसरा जिसने तीर अंदाजी की मश्क के लिए तीर चलाया और तीसरा वो जिसने उसको उठा कर दिया।